अस्सलाम वालेकुम। पोल्ट्री बर्ड्स और दीगर लाइवस्टॉक से मुनाफा की अच्छी शरह को यकीनी बनाने के लिए जानदारों का सेहतमंद रहना ज़रूरी है और सेहत बरकरार रखने के लिए बीमारियों से महफूज रखना पड़ता है। कुछ बीमारियों से बचाव के लिए हल्के फुल्के इकदाम ही काफ़ी हैं या एक मरतबा वैक्सीन से ही तहफ़्फ़ुज़ मिल जाता है, जबकि कुछ बीमारियों की रोकथाम के सिलसिले में 2 से 3 मरतबा वैक्सीन इस्तेमाल करनी पड़ती है। इन्हीं बीमारियों में से एक बीमारी एवियन इन्फ्लुएंजा है, जो कि आजकल बर्ड्स में बहुत आम है। अगर आप वैक्सीन नहीं करना चाहते तो जंगली परिंदों को अपने बर्ड सेटअप पे ना बैठने दें, बायोसिक्योरिटी मजबूत रखें, क्योंकि ये जंगली परिंदे इस वायरस के फैलाव की सबसे बड़ी वजह हैं। एवियन इन्फ्लुएंजा यानी कि AI बीमारी की मुख्तलिफ अकसाम, मुख्तलिफ स्ट्रेन्स हैं। पोल्ट्री बर्ड्स को एवियन इन्फ्लुएंजा बीमारी से महफूज रखने के लिए मुर्गियों को फ्लू H5 से बचाव की ये वैक्सीन कराई जाती है। बीमारी की बुनियादी वजूहात और अलामात शेयर करने से पहले अर्ज करता चलूँ कि ये किल्ड वैक्सीन है, यानी सिरिंज के ज़रिए चिकन्स के अज्साम में ज़ेरे जिल्द लगाकर इस वैक्सीन को दाखिल करके बर्ड्स में इम्यूनिटी पैदा करवाएंगे। अमूमन 7वें हफ्ते के बर्ड्स को इस किल्ड वैक्सीन का शॉट दिया जाता है और इसकी मिकदार 0.3 मिलीलीटर होगी, यानी एक परिंदे के लिए 0.3 सीसी इसकी डोज रखेंगे। लंबे अरसे तक के लिए बर्ड्स को H5 बीमारी से बचाने की खातिर इस्तेमाल की जाने वाली वैक्सीन की एक्सपायरी तारीख यानी तारीख तनसीख देख कर खरीदिएगा। कभी भी खुली हुई बोतल नहीं खरीदनी। ये बोतल 1000 चिकन्स के लिए है। आपको कम या ज़्यादा मिकदार में बर्ड्स के लिए वैक्सीन आसानी से करीबी वेटनरी स्टोर से दस्तयाब हो जाती है। इस तरह से ऑटोमेटिक सिरिंज के पाइप को बोतल में दाखिल करके साथ बोतल के ऊपर एक नीडल लगाएं, डोज सेट करके वैक्सीन पाइप और सिरिंज में दाखिल कर लें और टीका लगाना शुरू करें। एक मरतबा जो बोतल खुल जाए उसे मुकम्मल इस्तेमाल कीजिएगा, फिर दूसरी बोतल खोलें। अगर परिंदों की तादाद कम है तो बाकी बची वैक्सीन ज़ाया कर दें या किसी दूसरे करीबी फार्मर भाई को दे दें, लेकिन अब इस खुली वायल को दोबारा से लंबे अरसे के लिए जहीरा नहीं करना। बेहतर हिकमत अमली यही रहती है कि आप अपने बर्ड्स की तादाद के हिसाब से कम डोजेज वाली वैक्सीन वायल खरीदें। टीका लगाने से 3 दिन पहले और 3 दिन बाद के दौरानिया तक चिकन्स को मजीद किसी किस्म का स्ट्रेस, किसी किस्म का तनाव ना दें, क्योंकि वैक्सीन खसूसन किल्ड वैक्सीन जिसे आप टीके की सूरत में अपने बर्ड्स के जाम में दाखिल करते हैं, बजाते खुद एक बड़ा स्ट्रेस है। और ऐसी सूरत हाल में अगर माहौल या आपकी वजह से कोई और स्ट्रेस बर्ड्स को मिल जाता है तो दोनों तरफ से दबाव तनाव में मुब्तला होने के बाद बीमारी या किसी दूसरे मसले में हमारे फलाक के मुब्तला होने के इम्कानात मौजूद रहते हैं। एवियन इन्फ्लुएंजा बीमारी के हमलावर होने के बाद बाज़ औक़ात चिकन्स बगैर कोई अलामात ज़ाहिर किए अमवात का शिकार हो जाते हैं और जो परिंदे इस बीमारी का मुकाबला करते रहते हैं उनकी कलगी और वेटल्स में सोजिश होने लगती है। इस बीमारी के फैलाव की बुनियादी वजह वाइल्ड बर्ड्स हैं, लिहाजा इनको कंट्रोल में रखिएगा। जैसे ही ये बीमारी चिकन्स में आती है वो उसी वक्त डायरिया का इस हाल का शिकार हो जाते हैं। उनके अज्साम से कीमती इलेक्ट्रोलाइट्स, मिनरल्स, मादनियत वगैरह का अखराजात होने लगता है। टांगों की जामनी रंगत दिखाई देगी। अंडे या तो बिल्कुल ही बिगड़ी इश्काल के होंगे या उनका छिलका गैर मयारी दिखाई देगा। आंखों से पानी बहता है। वेटल्स के किनारे नीले होने लगते हैं। कोम्ब यानी कलगी ऐसे जैसे इसमें ओडिमा हो गया हो, पानी से भर गया हो। आंखों की खराब रंगत, जिंदा बर्ड्स में खर बलगम, जोड़ों में सोजिश, खांसी, कम भूख, खराब यानी कि लड़खड़ाती चाल दिखाई देगी। मुतासरा बर्ड्स अगर अमवात के मुंह में जाते हैं तो उनका पोस्टमार्टम करने पे फॉलिकल्स यानी पटक में इन्फेक्शन दिखाई देगा। हवा की थैलियाँ यानी एयर सैक्स इस कदर धुंधली हो चुकी होंगी कि नीचे मौजूद फेफड़े वाज़ह तौर पे नज़र नहीं आते। ट्रैकिया यानी सांस की नाली में म्यूकस, रेशा वगैरह इकट्ठा हो जाता है। इंटेस्टाइन यानी के आंतों के अंदर चीज़ी सा मटेरियल दिखाई देगा। फेफड़ों में फ्लूइड यानी पानी भर जाता है। ऐसे बर्ड्स को अच्छी तरह से डिस्पोज करें, उन्हें बाहर खुली जगह पे ना छोड़िएगा, क्योंकि इस तरह के मुतासरा मुर्दा बर्ड के सारे जिस्म के अंदर ये वायरस मौजूद होता है। जो भी दूसरे जंगली परिंदे इनके करीब आएंगे, इन्हें नोचेंगे, इनके पास बैठेंगे, वो इस इन्फेक्शन को, इस वायरस को अपने साथ ले जाकर उसी इलाके में ये साथ करीब दूसरे शहर में मौजूद तमाम पेट बर्ड्स को और दीगर लाइफस्टॉक को मुतासर करेंगे। बायोसिक्योरिटी यानी कि परिंदों की ज़िंदगी के तहफ़्फ़ुज़ पे खास तवज्जो रखें। जंगली परिंदों को अपने बर्ड्स के सेटअप से दूर रखने के लिए जो भी तरीकाकार आपको समझ में आता है उसे लाजमी तौर पे अप्लाई करें। खुराक जब भी तकसीम करें अपने बर्ड्स के करीब बर्ड सेटअप के पास लेके जाएं, उसे बाहर ना गिरने दें ताकि जंगली परिंदों की आदत ना बने, उन्हें वहाँ से खुराक पानी दस्तयाब ना हो
اور روزانہ اس جگہ کو وزٹ نہ کریں، آپ انہیں کنٹرول میں رکھ سکیں۔ آپ کے علاقے میں اگر ایوین انفلوئنزا کی وبا پھوٹی ہوئی ہے تو اس صورت میں لازمی ویکسین کروائیے گا 26ویں دن یعنی چوتھے ہفتے میں، 7ویں یا 8ویں ہفتے میں، اور 105 دنوں کی عمر میں یعنی کہ 15ویں ہفتے میں۔ یہ 3 شاٹس الگ الگ اوقات پہ، الگ الگ ہفتوں میں زندگی کے مختلف مراحل پہ لازمی طور پہ کروانے چاہیے۔ اگر آپ کے پاس برڈز کم تعداد میں ہیں تو اس صورت میں بایو سیکیورٹی مضبوط رکھیں، کیونکہ یہ ویکسین آپ کو قدرے مہنگے داموں میں دستیاب ہوگی۔ جو علامات آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں ان میں سے کچھ اگر آپ کو اپنے فلاک میں نظر آتی ہیں تو ملٹی وائٹامنز اور فلوڈ تھراپی وغیرہ دے کر چکنز کی جسمانی طاقت کو مستحکم رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ سیکنڈری بیکٹیریل انفیکشنز نہ ہونے دیں، جو کہ عموماً کسی بھی وائرس کے حملہ آور ہونے کی صورت میں فوری طور پہ آپ کے برڈ پہ اٹیک کرتے ہیں، ایکولائی اور دوسرے بیکٹیریا وغیرہ۔ وائرس کا اپنا انکوبیشن پیریڈ پورا ہوگا تو تب ہی وہ آپ کے برڈز کے اجسام سے نکلے گا۔ اس دوران یہ وائرس کتنی تباہی پھیلاتا ہے، کتنی فلاک میں سے اموات ہوتی ہیں یا کتنے برڈز کا وزن کم ہوتا ہے، اس کا دار و مدار آپ کے فلاک کی، آپ کے چکنز کی امیونٹی پہ ہوگا، ان کی قوت مدافعت پہ ہوگا۔ جو حضرات اپنے فلاک کو ویکسینز کے ذریعے امیونٹی فراہم نہیں کرتے، ان کے علم میں ہونا چاہیے کہ پولٹری برڈز میں بیماریوں کے پھیلاؤ کی سب سے بڑی وجہ یہ جنگلی پرندے جو خطرناک بیماریوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ، ایک شہر یا گاؤں سے دوسرے مقامات تک، حتیٰ کہ ایک سے دوسرے ملک تک منتقل کرتے ہیں۔ انہیں کنٹرول کرنا، اپنے قیمتی چکن سے دور رکھنا انتہائی آسان بھی ہے اور ضروری بھی، کیونکہ یہ جگہ جگہ پہ بیٹھیں کر کے وائرس، بیکٹیریا اور دیگر جرسوں میں پھیلاتے ہیں۔ ہمارے چکنز ان بیٹھوں تک پہنچ جائیں یا انجانے میں ہمارے سلیپرز کے ساتھ بیٹھوں کی وجہ سے انفیکشن لگ جائے تو عین ممکن ہے کہ ہم خود وائرس اپنے چکنز تک لے جائیں۔ تو کیوں نہ ہم وہ کام کر لیں کہ رسک ہی نہ رہے۔ ایسی کوئی بھی چمکدار چیز جو روشنی کو ریفلیکٹ کرے، چمک نکلتی ہو یا جس میں مختلف رنگ نظر آئیں، کارگر ثابت رہے گی۔ پرانی سیریز عجیب نقوش والے خاکے، چمکیلے سپرنگ، چمکدار میٹیریل یا اس میٹیریل سے بنائے گئے مختلف اشکال کے پرندے، بلونز، سکیئر کرو، غلیل یا ان سے ملتے جلتے کچھ بھی ایسے ذرائع، ایسی اشیاء استعمال میں لائی جا سکتی ہیں۔ ڈربوں کے اوپر یا نزدیک شیشہ رکھنا بھی اچھی حکمت عملی ہے۔ ان تمام اشیاء میں سے کسی ایک کو بھی یوز کر کے کووں، کبوتروں اور دیگر جنگلی پرندوں کو رہائش گاہ سے دور رکھا جا سکتا ہے، جو ہر وقت غذا پانی کی تلاش میں ادھر ادھر اڑتے پھرتے ہیں، مردہ جانداروں، گندی اشیاء، پرانی باسی جرثوموں والی چیزوں پہ بیٹھتے ہیں، وہاں سے جراثیم اپنی چونچ، پروں اور ٹانگوں کے ساتھ دوسری جگہ تک لے جاتے ہیں۔ اگر ہم ND یعنی نیوکیسل ڈیزیز، رانی کھیت، برڈ فلو، انفلوئنزا اور دیگر جان لیوا مختلف بیماریوں کی تاریخ، ہسٹری دیکھیں تو تاریخ یہی کہتی ہے کہ ہوا اور دیگر آبجیکٹس کے ساتھ ساتھ یہ جنگلی پرندے بھی اس طرح کی بیماریوں کی ایک سے دوسری جگہ منتقلی میں اپنا اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ تو اوورال لیسن یہ ملتا ہے کہ آج کل کی اس پھیلی ہوئی بیماری کو روکنے کے لیے ہمارے پاس 2 آپشنز ہیں، یا تو ہم زندگی کے تحفظ میں بہتری کر لیں یا پھر ویکسینز کروا لیں۔ اگر ہم ویکسینز نہیں کرواتے تو اس صورت میں بایو سیکیورٹی ہمارے پاس ایک ایسا آپشن ہے کہ جس کی مدد سے کسی حد تک ہم اس وائرس کو اپنے پرندوں تک پہنچنے سے روک سکتے ہیں۔ حالانکہ اس کے باوجود ہم کسی حد تک رسک پہ ہوتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ صاف ماحول اور اچھی غذا کی مدد سے ہم کافی حد تک اس بیماری سے اپنے فلاک کو، اپنے چکنز کو بچا سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔